अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को जिस्मानी और रूहानी बीमारियों से महफूज रखे। नाज़रीन, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि मेरा और आपका राब्ता बहाल रहे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डायस्पेप्सिया क्या होता है, इंडाइजेशन क्या होती है, इसकी अलामत क्या होती हैं, वजूहात क्या होती हैं, मैदे की इस कमज़ोरी से बचने के लिए और हमें एहतियाती तदाबीर क्या अख्तियार करनी चाहिए, और आखिर में हम आपको इसके इलाज के बारे में बताएंगे कि होम्योपैथी में इसका इलाज किस तरह किया जाता है और कितनी मेडिसिन जो हैं इस मर्ज़ के लिए इस्तेमाल होती हैं। नाज़रीन, मेरी इस वीडियो को एंड तक देखिए, उम्मीद है कि आपको इससे काफ़ी मालूमात हासिल होंगी। तो जहाँ तक डायस्पेप्सिया का या इंडाइजेशन का ताल्लुक़ है तो आम तौर पे ये एक ही चीज़ इसको समझा जाता है, थोड़ा सा 19-20 का इसमें फ़र्क है। इसमें होता ये है कि खाना देर से हज़म होता है, पेट में गैस हो जाती है और डकार वगैरह आते हैं, पेट में दर्द होता है, मरीज़ बेचैनी महसूस करता है पेट के अंदर और उसका पेट फूल जाता है, उसको लटक जाता है, मतली महसूस होती है। इस तरह की इसमें अलामत होती हैं। अब हमने देखना है कि डायस्पेप्सिया जो है या इंडाइजेशन जो है, ज़ोफ़े मैदा जो है, वो होता क्यों है, इसकी वजूहात क्या होती हैं। तो नाज़रीन, इसमें लबलबे की पुरानी सोज़श जो है वो इसकी बहुत बड़ी वजह है, ठीक है। फिर पित्ते की पथरी और पित्ते के दूसरे अमराज जो हैं उनकी वजह से जो है ना मैदा सुस्त हो जाता है और मरीज़ को खाना हज़म नहीं होता, ये भी इसकी एक बहुत बड़ी वजह है। इसके अलावा जो एक प्रॉब्लम होता है जिसको गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिज़ीज़ कहते हैं, इसमें ये होता है कि मैदे के अंदर जो जूसेस बनते हैं, जो खुराक मैदा जिसको उसको ब्लाइंड करके जो उसने रखी होती है, वो अक्सर औक़ात एसोफेजियल जो स्फिंक्टर होते हैं वो लूज़ हो जाते हैं, यानी खुराक वाली नाली जहाँ मैदे में आके गिरती है उस जगह पे कुछ मसल्स होते हैं, जो कोई वाल्व्स होते हैं जो कि मैदे की में जो खुराक ब्लाइंड हो रही है उसको वापस गले में नहीं जाने देते, खुराक की नाली में नहीं जाने देते। तो बाज़ का इसकी ख़राबी की वजह से खुराक जो है वो वापस खुराक की नाली में जाना शुरू हो जाती है, जिसको बाज़ का जैसे लोग कहते हैं जी मेरे गले के अंदर खट्टा पानी आता है, या इस तरह की कंडीशन हो जाती है। उसके बाद फिर ये गैस्ट्रोपेरेसिस एक डिज़ीज़ होती है जिसके अंदर ये होता है कि मैदा बहुत ज़्यादा सुस्त हो जाता है, मरीज़ जैसे खाना खाता है वो खुराक उसके मैदे के अंदर ही पड़ी रहती है। आमतौर पर जिन मरीज़ों को शुगर होती है उनमें ये मसला ज़्यादा होता है। इरिटेटेड बोवेल सिंड्रोम के अंदर जिसमें बड़ी आंत जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है और वो मुतासर होती है, उसकी वजह से इसमें कुछ अलामत पैदा हो जाती हैं इसमें। और मरीज़ जो एक्सरसाइज नहीं करते, ये इसकी बड़ी वजह है। खाना ज़्यादा खाना, तेज़ी के साथ खाना, ये भी डायस्पेप्सिया की एक वजह बन सकती है। माने हमल अद्वियात जो हैं वो इसकी बहुत बड़ी वजह होती हैं। हमल के दिनों में मैदा जो है वो सुस्त हो जाता है। इसके बाद पेन किलर मेडिसिन जो हैं जैसे एस्प्रिन है और दूसरी इस टाइप की जो एनसेड्स हैं वो बहुत ज़्यादा मैदे पे को असरअंदाज होती हैं और उसकी कारकर्दगी को सुस्त करती हैं। नाज़रीन, ये थी कुछ अलामत कि डायस्पेप्सिया होता क्यों है, इसकी वजह क्या है, ज़ोफ़े मैदा का मर्ज़ जो है, बदहज़मी का मर्ज़ जो है वो क्यों होता है। अब इसकी अलामत के बारे में बात करते हैं। तो नाज़रीन, जिस मरीज़ को डायस्पेप्सिया का मर्ज़ होगा, इंडाइजेशन का प्रॉब्लम होगा, उसका मैदा कमज़ोर होगा, उसको ज़ोफ़े मैदा होगा, उसमें ये होता है कि मरीज़ को डकार ज़्यादा आते हैं, खाना खाने के बाद पेट फूल जाता है, बदहज़मी फ़ील होती है, गैस हो जाती है, मरीज़ को पेट भारी और लटका हुआ महसूस होता है, ठीक है ना, बेचैनी महसूस होती है, ज़हनी तनाव और उलझन मरीज़ महसूस करता है। तो इस तरह की कुछ अलामत उस मरीज़ के अंदर आ जाती हैं। अब हमने देखना है कि इसकी एहतियाती तदाबीर क्या होती हैं इस मर्ज़ के दौरान। तो नाज़रीन, जिस मरीज़ को मैदे का मसला हो, इंडाइजेशन का मसला हो, डायस्पेप्सिया का मसला हो, उसको चाहिए कि वो मरीज़ वर्जिश ज़्यादा करे, खाना जो है वो छोटे छोटे नवाले लेके और चबा चबा के खाए ताकि मैदे को ज़्यादा काम ना करना पड़े। फिर ये है कि सोने से पहले कम से कम 3 से 4 घंटे पहले मरीज़ को चाहिए कि वो खाना खा ले, और ताकि उसका खाना जो है वो सोने से पहले कुछ डाइजेस्ट हो चुका हो।
اور مریض کو کوک اور پیپسی اور کافی زیادہ استعمال نہیں کرنی چاہیے، مرغن غذا زیادہ نہیں کھانی چاہیے، اور اس طرح کی جو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے بعد مریض کافی حد تک جو ہے اس مسئلے سے بچ سکتا ہے۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہومیوپیتھی میں اس کا علاج کیسے کیا جاتا ہے۔ تو ہومیوپیتھی میں 400 سے زیادہ میڈیسن جو ہیں وہ اس مرض 480 سے زیادہ میڈیسن اس مرض کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ ان سب کو یہاں ڈسکس کرنا تو ناممکن ہے۔ آج پہلے میں ہر ویڈیو میں صرف ایک میڈیسن کو ڈسکس کرتا تھا، آج میں نے کوشش کی ہے کہ اس ویڈیو میں ہم کم از کم 3 میڈیسن کو ڈسکس کریں جو کہ ڈسپیپسیا کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ تو میں نے اکثر اوقات دیکھا ہے کہ بہت ساری ویڈیوز کے اندر اور جو ویب سائٹس ہیں ہومیوپیتھی کے حوالے سے، ان میں صرف 4-5 میڈیسن کو ہی ڈسکس کیا ہوتا ہے کسی ایک مرض کے حوالے سے، اور اب ایک مرض کی 480 میڈیسن ہیں تو ان میں سے باقی میڈیسن کو اگنور کر دیا جاتا ہے اور ان کو ڈسکس ہی نہیں کیا جاتا۔ تو آج میں نے ان میڈیسن کو یہاں ڈسکس کیا ہے جو کہ جن کی طرف بہت کم لوگوں کی توجہ ہے۔ تو سب سے پہلی میڈیسن جو ہے وہ ہے ایلومینا۔ ایلومینا ہومیوپیتھک مٹیریل میڈیکا کی بہت ہی زبردست میڈیسن ہے جو کہ قبض کے لیے اور معدے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ عام طور پر اس میڈیسن کو کانسٹیپیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور ذہن میں رکھا جاتا ہے، لیکن یہ ڈائسپیپسیا کی، انڈائجیشن کی اور جو ریگرجیٹیشن کی، جو معدے کے اندر معدے کا جو انجسٹا ہے وہ خوراک کی نالی میں جو آتا ہے، واٹر براش جس کو ہم کہتے ہیں، منہ میں کھٹا پانی آنا، اس کی زبردست میڈیسن ہے۔ قے کے لیے اور متلی کے لیے ایک زبردست میڈیسن ہے۔ اس دوا کا ایک خاصہ ہے کہ آلو کھانے کے بعد یا نشاستے والی چیزیں کھانے کے بعد اگر مریض کو بد ہضمی ہو، اس کو ہسکی لگ جائے، اس کو قے آئے، اس کو ڈکار آئیں، اس کا پیٹ خراب ہو جائے، تو ایلومینا ایک زبردست میڈیسن ہے۔ یعنی اکثر لوگ یہ کہتے دیکھے گئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم آلو ہمیں ڈائجسٹ نہیں ہوتے، جب ہم آلو کھا لیتے ہیں تو ہمیں زیادہ گیس وغیرہ ہوتی ہے، قے وغیرہ ہوتی ہے۔ تو اس میڈیسن کے اندر بعض کا تو بھوک بہت زیادہ مریض کو لگتی ہے یا بالکل ہی نہیں لگتی، ٹھیک ہے نا۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مریض کو کھانا کھانے کے بعد بھی ایسا لگتا ہے جیسے اس کی بھوک ختم ہی نہیں ہوئی اور بھوک اس کو لگی رہتی ہے۔ یہ اس دوا کا خاصہ ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم مختلف میڈیسن کی اس کی کاز دیکھیں، اس کی وجوہات دیکھیں۔ اسی طرح دوسری میڈیسن ہے بیسیلینم۔ اب بیسیلینم کے اندر بھی بد ہضمی ہوتی ہے، گیس ہوتی ہے، قے کا مسئلہ ہوتا ہے اور اس طرح کی علامات ہوتی ہیں، لیکن بیسیلینم میڈیسن عام طور پر ان مریضوں کے لیے کام کرتی ہے جن کو ٹی بی کا مسئلہ ہو، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ اگر کسی بندے کو ٹی بی ہے یا اس کی فیملی کے اندر ٹی بی ہے اور اس کو اگر گیس وغیرہ ہے یا اس کو ڈائسپیپسیا کا مسئلہ ہے، اس کو انڈائجیشن کا مسئلہ ہے، اس کو ذوف معدہ کا مسئلہ ہے، اس کا کھانا پراپر ہضم نہیں ہوتا، اس کو قے ہوتی ہے، اس کی قے کے اندر بلڈ آتا ہے، تو ہمیں اگر یہ کلو مل جاتا ہے کہ اس کی فیملی کے اندر کسی بندے کو ٹی بی ہے یا اس بندے کو بذات خود ٹی بی کا مرض ہے، تو پھر ہم اس سے بیسیلینم سے بہتر کوئی اور میڈیسن نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا جی۔ اس کے بعد ہم ذکر کرتے ہیں آرنیکا کا۔ اب میں نے اکثر اوقات دیکھا ہے کہ آرنیکا میڈیسن جو ہے اس کو صرف اگر کسی کو چوٹ لگی ہے تو جھٹ سے ہم کہتے تھے اس مریض کو آرنیکا دے دیں، ٹھیک ہے نا، لیکن بہت کم لوگوں کی توجہ اس طرف جاتی ہے کہ آرنیکا معدے پہ بہت ہی زبردست اثر کرتی ہے۔ یہ معدے کے اندر جو جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ریگرجیٹیشن کا جو مسئلہ ہوتا ہے اس کے لیے ایک زبردست میڈیسن ہے۔ ناظرین، امید ہے مجھے آپ نے اس ویڈیو سے کافی کچھ گین کیا ہوگا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔